अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों। मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से आपको बहुत बहुत सलाम। 27 अगस्त की इवनिंग है, अभी मगरिब की नमाज़ पढ़ी है तो, और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। और आप चैनल को पसंद कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, आप हमें मैसेज करते हैं, फ़ोन करते हैं। काफ़ी लोग फिर मुझसे कह रहे थे जी अपना फ़ोन नंबर बता दो। 0300-472-5752 मुनसिफ अवान। तो ये मेरा टेलीफोन नंबर है। आप मुझे, ये व्हाट्सअप भी नंबर यही है, इसी के ऊपर आप व्हाट्सअप में मुझे चीज़ें भेज सकते हैं, अपने मैसेज भेज सकते हैं, पैगाम भेज सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आज मैं दो वाक़यात के ऊपर बात करना चाह रहा हूँ। एक तो वाक़या वो है कि जो न्यूज़ीलैंड के जो वो दहशतगर्द था जिसने 51 नमाजियों को शहीद किया था, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करूँगा। और आपको पता है कि मुसलमानों का ये मुहर्रम का महीना जो है वो बड़े अफसोस के साथ शुरू होता है, और इसमें हम कोई जश्न नहीं मनाते, क्योंकि इस्लाम के इब्तदा ही में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासा हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम के साथ इतना ट्रेजिक वाक़या हुआ था कि जिसकी मिसाल आज तक दुनिया में नहीं मिलती। 72 आदमियों को शहीद कर दिया गया, जिसमें नन्हे अली असगर से लेके हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम तक। तो वो हमें बड़ा दुख देता है, और उसमें हम सारे बराबर के होते हैं, चाहे शिया हो, सुन्नी हो, देवबंदी हो, जो भी मुसलमान है पूरी दुनिया में, उनका थोड़ा सा वो सैड माहौल बन जाता है और हमें उनकी याद आती है और हम उनके लिए दुआएं करते हैं। और उनको दुआओं की तो कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी वो एक दफ़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने पूछा कि सर आप तो अल्लाह के बहुत प्यारे हैं, तो आप क्यों दुआएं करते हैं? उन्होंने कहा जी क्या मैं अल्लाह के दर्जात और उनके फयाज और बरकूत का मज़ीद हकदार बनना चाहता हूँ, तो वो दुआ इसलिए भी हम करते हैं उनके लिए, सबीलें लगाते हैं, चीज़ें करते हैं, सारा कुछ करते हैं। तो ये वाक़या भी तारीख़ इस्लाम में एक बहुत बड़ा वाक़या है, जिसमें इस्लाम की निशात सानिया हुई थी। निशात सानिया का मतलब है कि इस्लाम दोबारा ज़िंदा हुआ था। 4 खुलफा के बाद जो थोड़ी सी कमज़ोरी आई थी हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी से, वो दोबारा ज़िंदा हुई। और इसलिए कहते हैं कि इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद, यानी कि कुर्बानी देनी पड़ती है। ये जज्बा होना चाहिए, हर किस्म का जज्बा होना चाहिए। तो ये हुआ दोस्तों। और आज जो आप देख रहे हैं कि वो जिसने 51 मुसलमानों को मस्जिद में बेदर्दी से शहीद किया, और उस जालिम इंसान ने लाइव वीडियो बनाई, पूरी दुनिया को दिखाई। फौरी तौर पे पुलिस मौके पे निकली, पहुंची, और उसने वो घर से निकला तो वो ऐसे मारता हुआ गया, बच्चे, औरतों को, बड़ों को, किसी को उसने नहीं छोड़ा। और उसने जो है ना इस तरह दहशतगर्दी की इंतहा की। दोस्तों, आपको एक बात मैं बताऊं कि जो न्यूजीलैंड मुल्क है ना, वो किसी के साथ कोई पंगा नहीं लेता। बड़ा पुरअमन मुल्क है, दुनिया के कोने पे है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड वो दुनिया के कोने पे है। जहाँ सर्दी होती है वहाँ गर्मी होती है, वहाँ गर्मी होती है जहाँ सर्दी होती है, यानी बिल्कुल वो दुनिया के अलहदा कोने पे ये दो मुल्क हैं। और ये दोनों मुल्क भी किसी से कोई पंगा नहीं लेता। अब अमेरिका को देख लें तो उसने आधी दुनिया के साथ पंगा लिया हुआ है। कहीं वो अफ़गानिस्तान हो, इराक हो, शाम हो, लीबिया हो, तुर्की हो, पाकिस्तान हो, हर जगह पंगे लेता है, अपनी बातें मनवाता है, और वो सारी इस तरह की जो है ना वो उसने की। तो न्यूजीलैंड जो एक मुल्क है, बड़ा खुशहाल मुल्क है और बड़ा ख़ूबसूरत मुल्क है, और वो किसी के साथ उसकी सियासी वो लेन देन नहीं है। और दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि ये वाक़या तो हो गया, तो हमें बड़ा अफसोस हुआ, रोना आया, कसम से दुख हुआ। लेकिन जो उस मुल्क की सरबराह है ना, जेसिंडा आर्डन, जिस तरह उसने मुसलमानों के साथ यार हमदर्दी का इजहार किया है ना, आप यकीन करें ऐसी मिसाल नहीं मिलती। वो मुसलमान नहीं है, लेकिन जिस तरह वो मस्जिदों में गई है,
جس طرح اذان ہوئی ہے اس میں شرکت کی ہے، جمعہ کی نماز میں اس نے شرکت کی ہے، اور جس طرح اس نے احتجاج کیا ہے اور جس طرح مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے، اس نے یقین کرو اس نے پوری مسلمان دنیا کے دل جیت لیے ہیں اس نے یار ہمیں اس کا پتہ ہی نہیں تھا کہ یار یہ کون ہے، لیکن وہ اتنی بہادر خاتون ہے، اتنا اس نے مسلمانوں کے لگتا تھا کہ وہ مسلمان ہو گئی ہے، اتنی ہمدردی، رونے والی کیفیت، وہ ایسے لگتا تھا جیسے اس کا اپنا کوئی عزیز جو ہے نا وہ فوت ہوا ہے، جیسے کسی کا کوئی بیٹا ہو جاتا ہے نا یا باپ ہو جاتا ہے، اس طرح مجھے فیل ہوتا تھا کہ یار یہ خاتون اتنی زیادہ مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کر رہی ہے جتنی کوئی اور ملک نہیں کر سکتا تھا. اور نو ڈاؤٹ کہ نیوزی لینڈ میں اسی طرح برادرانہ ماحول ہے، اقلیتوں کے درمیان، سارے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کے درمیان. اور آج جب اس کا فیصلہ آیا جیسنڈا کا اور اس کو عمر قید کی سزا دی گئی تو اس کے اوپر دیکھیں اس نے کون سا تبصرہ کیا، پتہ کون سا؟ وہاں سزائے موت اس لیے نہیں دی گئی کہ سزائے موت قانون میں نہیں ہے، لیکن ایک چیز انہوں نے کر دی ہے، جس کو بھی عمر قید ملتی ہے بعد میں وہ معافی مانگ کے تو باہر آ سکتا ہے. اس میں انہوں نے لکھ دیا ہے کہ اس کو ساری عمر معافی بھی نہیں ملے گی. اور جو جیسنڈا کا اس سزا کے اوپر بیان آیا ہے نا، اس کا ہے کہ یہ اس بات کا حقدار ہے کہ یہ سورج کو نہ دیکھے ساری عمر. یہ اس کا بیان آیا ہے دوستو کہ یہ جو ملزم ہے یہ اسی بات کا حقدار ہے کہ یہ ساری زندگی سورج کو دیکھنے کے لیے ترس جائے. اور جج صاحب نے اور انہوں نے دونوں کا یہ بیان ہے کہ یہ اگر اپنی زندگی میں جیل کے اندر مر بھی جائے نا تو یہ سزا پھر بھی کم ہے. دوستو دیکھیں، کوئی کسی کے جو فوت ہو جاتا ہے اس کو ہم واپس نہیں لا سکتے، لیکن جو فوت ہو جاتا ہے نا اس کے لواحقین کو، اس کے ڈیسیز، جو بندے ڈیسیز کے پیچھے رہ جاتے ہیں ان کو مرہم پٹی کرنے کے لیے لوگ آ جاتے ہیں، تسلیاں دیتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ حوصلہ دیتا ہے اور وہ صبر دیتا ہے. تو آپ یقین کریں کہ اس عورت نے نا مسلمانوں کے دل جیتے ہیں، آپ یقین کریں. اس نے کہا جی کہ یہ اس چیز کا حقدار ہے کہ ساری عمر یہ سورج کی کرنیں نہ دیکھ سکے. اور جج نے کہا ہے کہ اگر اس کی موت ہو گئی جیل میں تو یہ بھی کم ہے. اور جو معافی کا انہوں نے کیا تھا کہ یہ عام لوگوں کو ہوتی ہے تو 15 10 سال 20 سال بعد وہ معافی کی درخواست دے کے باہر آ سکتے ہیں، اس میں انہوں نے قانون کو تبدیل کر کے اس کو معافی کا بھی حق نہیں دیا. تو دوستو یہ جو جیسنڈا آرڈن ہے نا، تو اس نے مسلمانوں کے ساتھ بہت ہمدردی کا اظہار کیا ہے. ہم جو مرنے والے ہیں ان کے لیے درجات بلند کرنے کی دعا کرتے ہیں جو مسجد میں شہید ہوئے تھے، اور جیسنڈا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے مسلمانوں کے ساتھ اتنی ہمدردی کا اظہار کیا، محبت کا اظہار کیا، جس کی مثال نہیں ملتی. غیر مسلموں میں اس کی مثال نہیں ملتی، اس لیے ہم اس کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. تو دوستو آج کی یہ ویڈیو تھی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.